अच्छा एक फरमाइश है, मैं उसे ठीक नहीं करूंगा, हर एक दिल कशीर भूल जाओगे सावन, लेकिन इंतजार कर, ज्यादा इंतजार नहीं करवाएंगे, इसलिए कि हम भी खुद इंतजार करते करते थक गए। कह दे सुभान अल्लाह, एक बार और कहें सुभान अल्लाह। मतलब पेश करता हूँ, तैयार है आप? धीरे धीरे रंग में अभी मुल्ला फैसी आता है और धीरे धीरे रंग में आपको भी आना पड़ेगा, लेकिन आज धीरे धीरे नहीं आएंगे क्योंकि टाइम खत्म हो गया। कह दे सुभान अल्लाह, एक बार और कहें सुभान अल्लाह। के कभी सुबह मसा की, अरे कभी सुबह मसा की आगाई, कभी शाम सहर की आगाई। एक आशिक रसूल को जब मुस्तफा जाने रहमत के जुल्फ का ख्याल आता है, एक आशिक रसूल को जब बुजुर्गाने दीन के किरदार का ख्याल आता है, तो आशिक ढूंढता है। तो आप भी आशिक हैं, मुझे उम्मीद है कि मतला जब पूरा हो जाएगा तो आप ढूंढ के कभी सुबह मसा की याद आए, कभी शाम सहर की याद आए, कभी सुबह मसा की याद आए। और कहिए सुभान अल्लाह, के कभी सुबह मसा की याद आई, कभी शाम सहर की याद आई, कभी सुबह मसा की अरे याद आई, कभी शाम सहर की याद आई, कभी सुबह मसा की अरे याद आई, कभी शाम सहर की याद आई, कभी सुबह मसा की अरे याद आई, कभी शाम सहर की याद आई। हम भूल गए जन्नत की गली जब तैबा कर की याद नारे सार गुलजारे महिला कांग्रेस। हम भूल गए जन्नत की गली जब तैबा नगर की याद आई, हम भूल गए जन्नत की गली जब तैबा नगर की आगे बढ़ेंगे। शेर अच्छा आता जाए। अब ये शेर देखें कि सावन की उजाली रातों में जब चांद की जानिब है, सावन की उजाली रातों में जब चांद की जानिब देख लिया, सावन की उजाली अरे रातों में जब चांद की जानिब देख लिया, सावन की उजाली अरे रातों में जब चांद की जानिब देख लिया, जब चांद की जानिब देख लिया, सावन की उजाली अरे रातों में जब चांद की जानिब देख लिया। तो ऐ नबी भी तेरे बस नूरे नज
سر کی یاد آئی کہ جب طیبہ نگر کی یاد آئی ہم بھول گئے جنت کی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی ہم بھول گئے جنت کی گلی جب طیبہ نگر کی اور کتنے گنجے شخص کرام کے حوالے سے مجھے امید طرف جائیں گے کہ جب بانا ساگر کی چلے جب ذکر مصلہ ہونے لگا جب بانا ساگر کی چلے جب ذکر مصلہ شیر کے سر جس نے ستم کا کاٹ دیا اسلام کی چھت کو پاٹ دیا سر جس نے ستم کا کاٹ دیا اسلام کی چھت کو پاٹ دیا کہ سر جس نے ستم کا کاٹ دیا اسلام جب طیبہ نگر کی یاد آئی ہم بھول گئے جنت کی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی ہم بھول گئے جنت کی گلی جب طیبہ نگر کی یاد آئی اور ایک شیر فریض اللہ فیضی حضرت امام حسین کی بارگاہ میں پڑھنا چاہتا ہے اگر آپ اجازت دیں تو میں پڑھ دوں لیکن ایک بات کہتے ہیں یا حسین یا حسین یا حسین زور سے یا حسین کہ تلوار
کے سائے میں سجدہ نیز پہ تلاوت قرآن کی کہ تلوار کے سائے میں سجدہ نیز پہ تلاوت قرآن کی کہ تلوار کے سائے میں سجدہ نیز پہ تلاوت قرآن کی تلوار کے سائے میں سجدہ نیز پہ تلاوت قرآن شبیر کے سر کی یاد آئی نعرے تکبیر نعرے رسالت گلزار مدینہ کانفرنس حضرت حبیب اللہ فیضی نعرے تکبیر نعرے رسالت جنت کی گلی جب طیبہ نگر کی جب نگر دیا سبحان اللہ